बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक ब्रेकिंग स्टोरी देते हैं और ख़बर यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इमरान खान पर होने वाले हमले के ख़िलाफ़ आईजी पंजाब को 24 घंटे के अंदर अंदर एफआईआर दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। चीफ जस्टिस ने अपने हुक्म में ये कहा है कि एक कौमी लीडर को कत्ल करने की कोशिश की गई है, ये एक संगीन मामला है, इसकी हसासियत को समझें। चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब को हिदायत की है कि वो शहादतें जमा करें और उनका फोरेंसिक करवाएं। चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब को ये यकीन दहानी भी करवाई है कि अदालत उन्हें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी। नाज़रीन, यहाँ मैं आपको एक बात ये पहले तो ये बता दूँ कि ये हुक्म किस मौके पर दिया। केस था तौहीन अदालत का, जो वफाकी हुकूमत ने इमरान खान के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च के हवाले से किया था कि उन्हें रोका जाए। वो वादा खिलाफ़ी करते हैं, अपने वादे पूरे नहीं करते, और उन्होंने 25 मई को भी अदालत के हुक्म की भी खिलाफ वर्जी की थी, जिस पर उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। अदालत ने इमरान खान के ख़िलाफ़ तो तौहीन अदालत की कोई कार्रवाई अब तक नहीं की, अलबत्ता ये करार दिया कि मवाद ऐसा है कि इस पर नोटिस दिया जा सकता है। 5 में से 4 जजेस ने नोटिस नहीं दिया था, बल्कि ये कहा था कि पहले हम वकला से जवाब ले लें कि क्या उन्होंने वाकई इमरान खान की हिदायत पर अदालत को यकीन दहानी करवाई थी और अदालत का फ़ैसला इमरान खान तक पहुंच गया था या नहीं, और उसके बाद कार्रवाई की जाएगी। लेकिन वकला ने बताया कि उनका इमरान खान से रब्ता नहीं हो सका था, जिस पर अदालत ने वकला को भी मोरूद इल्ज़ाम ठहराया और कहा कि आपने गलत बयानी की और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का इंदिया दिया। जबकि इमरान खान और ये करार दिया कि इमरान खान साहब से एक जवाब तहरीर करवा के लाया जाए जिस पर इमरान खान के दस्तखत हों। और नाज़रीन, अभी आज जब समाअत का मौका था तो वो ये जवाब इसलिए अदालत ने मांगा था कि वो एक दफ़ा देख लें, इत्मीनान कर लें कि वाकई तौहीन अदालत हुई है तो फिर नोटिस दें। नाज़रीन, एक जज जस्टिस यहिया अफरीदी तो पहले ही तौहीन अदालत का नोटिस दे चुके हैं, लेकिन बाकी 4 जज अब तक एतराज़ कर रहे हैं और एहतियात से काम ले रहे थे। आज इमरान खान के वकील ने अदालत को बताया कि इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ, उनकी टांग में 4 गोलियां लगी हैं, वो ज़ेर इलाज हैं, इसलिए जवाब तहरीर नहीं करवा सके, लिहाजा समाअत मुलतवी की जाए। उनकी इस सतह पर समाअत तो मुलतवी कर दी गई, लेकिन साथ ही पूछा गया कि क्या इस वाक़े की एफआईआर दर्ज हो गई है। बताया गया कि एफआईआर दर्ज नहीं हो रही, जिस पर आईजी पंजाब को तलब किया गया और चीफ जस्टिस ने यह हुक्म दिया कि 24 घंटे के अंदर अंदर इस वाक़े की, इमरान खान साहब पर हमले की एफआईआर दर्ज की जाए। और अदालत ने आईजी को यकीन दहानी करवाई कि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। नाज़रीन, इस मामले में मैं आपको ये बता दूँ कि ये वक़ूआ है पंजाब का, और पंजाब में हुकूमत ख़ुद इमरान खान साहब की है और उनका नामज़द करदा वज़ीर आला वहाँ पर हुकूमत कर रहा है, जिनका नाम है परवेज़ इलाही। काफ लीग के से ताल्लुक़ है इनका, और ये हुकूमत बड़ी तको-दो के साथ कायम हुई। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत अपने ही सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला रिवर्स किया और डिफेक्टेड वोट काउंट करवाए। यानी डिफेक्टेड वोट इस लिहाज से कि काफ लीग ने अपने सरबराह, पार्टी सरबराह के हुक्म अदुली करते हुए 10 वोट तहरीक इंसाफ को दिए थे, और उनका नामज़द करदा वज़ीर आला परवेज़ इलाही, जो कि काफ लीग से ही है, वो वज़ीर आला बना, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि पूरी पार्टी मुतफ़िक़ा फ़ैसले के तहत दूसरी तरफ गई है, इसलिए ये डिफेक्शन नहीं बनती, और वोट काउंट हुए और हमजा शहबाज से वज़ारत आला छीन कर परवेज़ इलाही को दी गई। रात के 1:30 बजे इसका हल्फ हुआ और सदर ममलिकत ने हल्फ लिया। नाज़रीन, हुकूमत कायम हो गई, लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ, लॉन्ग मार्च वज़ीराबाद पहुंचा। वज़ीराबाद पर इमरान खान पर एक हमला हुआ मुबैना तौर पर, जिसमें फायरिंग के वाक़यात हुए, जिसमें एक शख्स पकड़ा गया जिसने ये कहा कि उसने ये फ़ायर अपने मजहबी जज्बात मजरू होने की बिना पर इमरान खान पर किया, वो उन्हें मारना चाहता था। लेकिन जो हालात और वाक़यात हैं, उससे लगता है कि उसकी गोली तो इमरान खान तक नहीं पहुँची और वो काबू भी हो गया, लेकिन कहीं और से भी फायर हुए, बर्स्ट फायर हुआ, जिसके नामालूम छर्रे लगे कि गोली लगी। पहले कहा गया कि एक ज़ख़म है, फिर कहा गया 2 हैं, फिर कहा गया दोनों टांगों पर ज़ख़म है। इमरान खान साहब जो ये बात करते हैं कि हर शख्स को कानून के ताबे होना चाहिए, उन्होंने वज़ीर आला, वज़ीर दाखिला, उन्होंने वज़ीर आज़म, वफाकी वज़ीर दाखिला और एक मेजर जनरल हाजिर सर्विस मेजर जनरल नसीर के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज करने के लिए दरख्वास्त दी, लेकिन उनके कहने पर एफआईआर दर्ज नहीं की जा रही थी। इस एफआईआर के दर्ज होने के में रुकावट में आपको ये वादे करता चलूँ कि वफाकी हुकूमत नहीं, ख़ुद उनका अपना वज़ीर आला है,
جس سے بات کی پوری کابینہ نے، تو وزیر اعلیٰ نے یہ کہا کہ وہ ایک حاضر سروس میجر جنرل کے خلاف ایف آئی آر درج نہیں کروا سکتے، جس پر آج جے آئی ٹی بنانے کے لیے کہا گیا اور ان کا یہ بھی نہیں ہو سکتی۔ پہلے ایف آئی آر درج ہوگی، قانون کے مطابق اس کی تفتیش میں اگر ضمنی میں جو ملزمان شامل ہوں گے ان کو شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایف آئی آر اس تنازع کے باعث آج تک درج نہیں ہو سکی تھی پنجاب حکومت میں، جہاں عمران خان کی اپنی حکومت ہے، اور وہ یہ حوالہ کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف ان پر ایک حملہ ہوا، اس کی ایف آئی آر کیوں درج نہیں ہو رہی۔ قانون کے نیچے سب برابر ہیں، جب وہ یہ بات کرتے ہیں تو یہ وہ بھول جاتے ہیں کہ خود انہوں نے کیا قانون کی خلاف ورزی کی۔ قانون یہ تھا کہ جب ان پر حملہ ہوا تو وہ اس کے بعد اپنی زخمی ٹانگ لے کر سیدھے ڈی ایچ کیو وزیر آباد جاتے، وہاں ان کا معائنہ ہوتا طبی اور میڈیکو لیگل بنتا، اور اس میڈیکو لیگل کی بنیاد پر ایف آئی آر درج ہوتی، لیکن وہ وہاں سے سیدھے گئے شوکت خانہ، جو کہ نہ تو سرجری کا اسپتال ہے، نہ ہڈیوں کا اسپتال ہے، کینسر ہاسپٹل ہے، ان کا اپنا ذاتی ملکیتی ہاسپٹل ہے جہاں ان کا حکم اور اثر و رسوخ چلتا ہے۔ وہاں پہلے کہا گیا کہ ایک گولی لگی ہے، پھر کہا گیا 2 گولیاں لگی ہیں، پھر کہا گیا ایک ٹانگ پر لگی ہے، ایک ٹانگ پہ پلسٹر کر دیا گیا، اور اگلی دن دونوں ٹانگوں پر پلسٹر کر دیا گیا، جس کے بعد جناح ہسپتال کے ڈاکٹروں نے آ کر پلسٹر شدہ ٹانگ کا معائنہ کیا اور ایک میڈیکو لیگل بنائی۔ اس میڈیکو لیگل کی کیا قانونی حیثیت ہے یہ تو اب چیف جسٹس ہی دیکھیں گے، جو بظاہر جن کے احکامات تمام کے تمام فی الحال تو عمران خان کی فیور میں ہی جا رہے ہیں۔ ناظرین، آرڈر ہو گیا ہے، میڈیکو لیگل بنی ہوئی ہے، پتہ نہیں یا دوبارہ بنے گی، شہادتیں جمع کی جائیں گی، ایف آئی آر درج ہوگی 24 گھنٹے کے اندر اندر، اور عمران خان کی جو زبانی ان کے مطابق داد رسی تھی وہ ہو جائے گی۔ یہ جو حکم ہوا ہے اس پہ نہ عمران خان صاحب عدالت میں گئے، نہ انہوں نے تحریر درخواست دی۔ قانون کے مطابق اگر ایس ایچ او ایف آئی آر درج نہ کر رہا ہو تو ہائی کورٹ جایا جاتا ہے استغاثہ دائر کر کے، اور پھر ہائی کورٹ سے حکم لے کر اندراج کیا جاتا ہے۔ وہ ہائی کورٹ بھی بائی پاس ہو گئی، اور چیف جسٹس نے توہین عدالت کیس میں اس معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے از خود ایف آئی آر درج کرنے کا بھی حکم دے دیا ہے۔ اس قدر لاڈلا لیڈر میں نے پاکستان کی تاریخ میں عدالتوں کو آج تک نہیں دیکھا، جسے ڈے 1 سے لے کر آج تک اس کے فیور میں ہر حکم اس کی فیور میں آیا، اس کے خلاف شاید ہی کوئی گنا چنا ایک آدھا حکم آیا ہو تو آیا ہو، وہ بھی اس پر بھی عمل درآمد شاید نہیں ہوا۔ اور یہ ایک اور حکم اب عمران خان کی فیور میں آ گیا ہے، جس کے تحت آئی جی پنجاب اب پابند ہیں 24 گھنٹے کے اندر اندر ایف آئی آر کے اندراج کے لیے۔ ناظرین، ایف آئی آر جب درج ہو جائے گی تو اس کے مطابق کارروائی ہوگی۔ جو اگلی خبر ہے، اور اس کی جو بھی صورتحال ہوگی سبھی آپ کو آرڈر کریں گے۔ جو اگلی خبر ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس نے ارشد شریف کی والدہ کے خط پر بھی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، اور جو کمیشن کینیا گیا تھا اس سے رپورٹ طلب کر لیا۔ چیف جسٹس نے یہ کہا ہے کہ ہم خود براہ راست تو تفتیش نہیں کر سکتے، لیکن قانون کے مطابق اس کی نگرانی کریں گے اور اس معاملے کو آگے بڑھائیں گے۔ تو ناظرین، کیا صورتحال ہوتی ہے اس ارشد شریف کے معاملے پر، اور عمران خان صاحب کی ایف آئی آر کے اندراج کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے؟ کیا ایف آئی آر کے اندراج کے بعد بھی عمران خان پھر اس جگہ جا کر اپنا لانگ مارچ کنٹینیو کرتے ہیں، اور کیا انہیں اسلام آباد میں آ کر جلسے کرنے کی اجازت ملتی ہے یا نہیں؟ ایف آئی آر کے اندراج کے بعد تفتیش کا کیا نتیجہ سامنے آتا ہے؟ جو بھی صورتحال ہوئی اس سے بھی آپ کو بریکنگ سٹوری کے طور پر آگاہ کریں گے۔ فی الحال اجازت دیجیے روشن بیپور، روشن پاکستان نیوز سے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز۔ اگلی اپڈیٹ تک اجازت دیجیے، روشن بیپور، اللہ حافظ۔